Uma karo headshot अलग अलग zoom में करो थोड़ा. अस्सलाम वालेकुम सारे नाजरीन को एंड आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती वक्त निकाल के यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं. इसका मैं यहाँ पर जो कल से मैं जो भी बाइट दे रहा हूँ यहाँ पर अपने नाजरीन को सबसे पहले एक चीज़ से आगाह करना चाहता हूँ कि इन फ्यूचर आप अगर आजकल के ज़माने में आपको पता है बहुत सारे स्कैम्स चल रहे हैं, तो मेरी सबसे हैंड फोल्डेड रिक्वेस्ट है कि किसी भी स्कैम का शिकार आप ना हो जाइए. नंबर 1. नंबर 2, जो ये एक अचीवमेंट थी, दिस वाज सिंपली अ स्मॉल अचीवमेंट फॉर मी, क्योंकि मैंने इससे भी बहुत सारी अचीवमेंट्स लाइफ में हासिल की हुई है, लेकिन टू बी द फर्स्ट इन कश्मीर जिसका ये सपना पूरा हुआ तो एक ऑनर फील करवाता है. लेकिन मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ से आगाह करता हूँ कि प्रैक्टिकली अगर हम देखें तो इट इज़ कम्प्लीटली इम्पॉसिबल टू बाय अ लैंड ऑन अ मून और एन एनी सैटेलाइट. बट आजकल के ज़माने में अगर हम देखेंगे कि इन फ्यूचर इंशाअल्लाह रहमान अगर जो हमारा इसरो है या जो नासा है, इस जो हमारे साइंटिस्ट्स है वो इतनी मेहनत कर रहे हैं कि इंशाअल्लाह इन फ्यूचर आफ्टर 100 years, आफ्टर 200 years और 300 years ये कम्प्लीटली पॉसिबल होगा इंशाअल्लाह रहमान. मैं यहाँ पर यूथ को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि अपनी जो ड्रीम्स है आपके या अपनी जो आपकी जो सोच है उसको इतनी आगे किए कि अब जो हमारी नज़र है वो इंशाअल्लाह रहमान चांद पे ही है. हमारा जो फ्यूचर है वो चांद पे ही है. इस दिस टाइम इट्स नॉट पॉसिबल प्रैक्टिकली, बट इंशाल्लाह इन फ्यूचर इट इज़ पॉसिबल इंशाल्लाह कि वहाँ पर इंसान जा सकता है. अगर हम देखें आज से 50 साल पहले तो ये पॉसिबल नहीं था कि हम यहाँ से दुबई 4 घंटे में सफ़र तय करेंगे या यहाँ से इंग्लैंड हम 10 घंटे में पहुँचेंगे. बट साइंस ने इतनी तरक्की की कि एरोप्लेन या जेट्स का ईजाद हुआ तो आज हम 4 घंटे में वो सफ़र तय कर सकते हैं. तो इसी तरह से नासा बहुत मेहनत कर रहा है, इसरो बहुत मेहनत कर रहा है. मेरे पास भी ये जो सपना था ये आफ्टर चंद्रयान 3 ही जब इंडिया ने लॉन्च किया, ये एक दिमाग में मेरे में आया कि मैं भी इसके लिए अप्लाई करूं एंड देखता हूं इंशाल्लाह रहमान अगर अल्लाह ने चाहा तो ये मैं गिफ्ट अपने पापा को करूंगा. तो यहाँ पर मैं एक चीज़ और वाज़ा करना चाहता हूँ क्योंकि मुझे पता है कि कश्मीरी जो भाई है उनके जहन में ये बात आ रही होगी कि मैंने कितना पैसा वहाँ पर इन्वेस्ट किया. दिस इज़ नॉट अबाउट द मनी एंड ऑल दैट. ये एक प्रोफाइल होता है. उसके बाद जब आपका प्रोफाइल सिलेक्ट होता है उसके बाद आपको एक नॉमिनल चार्जेस, यहाँ पर कोई भी ये बाई कर सकता है, मगर इसके लिए एक प्रॉपर सिर्फ वेबसाइट है क्योंकि बहुत सारे स्कैम्स भी है, बहुत सारी अदर वेबसाइट्स भी है जो इसका फ़ायदा उठा सकती है. जैसे जब कोई भी ये चीज़ किसी भी चीज़ का इन्वेंशन होता है तो वहाँ से 50 बंदे स्कैमर्स भी इसमें इन्वॉल्व होते हैं जो स्कैम करते हैं. तो यहाँ पर ये चीज़ मैं वाज़ा करूँगा कि जब भी आप अगर आप इन फ्यूचर या कभी भी इस चीज़ को परचेज़ करना चाहते हो तो इसका जो प्रोसेस होता है, पहले आपका प्रोफाइल सिलेक्ट होता है, उसकी पूरी छानबीन होती है, उसके बाद ही आपको वो मौका मिलता है कि जब आपका प्रोफाइल सिलेक्ट होता है उसके बाद आपसे एक नॉमिनल चार्ज मांगा जाता है. जो नॉमिनल चार्ज आपको पे करना पड़ता है इन डॉलर्स, वो भी इंटरनेशनल ल्यूनर सोसाइटी जो एक ऑर्गेनाइजेशन है न्यूयॉर्क की, उनको पे करना पड़ता है. तब जाके आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपके पास पहुँचते हैं. तो किसी भी ट्रैप में पड़ने की ज़रूरत नहीं है. अगर आपको लगता है कि आप कभी भी अपने लव्ड वंस को गिफ्ट कर सकते हो तो आप आराम से वो कर सकते हो, लेकिन किसी भी ट्रैप में फंसने की ज़रूरत नहीं है. डॉक्टर साहब चूँकि मैं सर ये कम्प्लीटली एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न, एज अ कश्मीरी एंटरप्रेन्योर, एज अ फास्टेस्ट ग्रोइंग एंटरप्रेन्योर ऑफ इंडिया, मैं यहाँ पर ये चीज़ वाज़ाह करता हूँ कि किसी भी ट्रैप में फंसने की ज़रूरत नहीं है. ये एक प्रोसेस होता है. मुझे इस प्रोसेस में 6 महीने लगे. मैंने कोई लाख रुपया इन्वेस्ट नहीं किया है, कोई करोड़ों में इन्वेस्ट नहीं किया है, कोई अरबों में इन्वेस्ट नहीं किया है टू परचेज अ स्मॉल पीस ऑफ लैंड ऑन मून. ये सिर्फ और सिर्फ ऑनरी होता है. ये एक गेस्चर, टोकन ऑफ लव होता था, टोकन ऑफ लव है मेरी तरफ से हमारे यूथ को कि वो एनकरेज हो जाए जब वो सपना देखते हैं. इससे पहले जब हम बचपन में होते थे तो कोई कहता था कि मैं आपके लिए चांद तारे तोड़ लाऊंगा, लेकिन वो तब हमें सपना लगता था. लेकिन अब
آج کل کے زمانے میں یہ کمپلیٹلی پریکٹیکلی پاسبل ہے کہ ہمارے جو سائنٹسٹ ہیں اس پہ ورک کر رہے ہیں انشاءاللہ ان فیوچر آفٹر 100 ایئرس 200 ایئرس 100% میں ایشور ہوں انشاءاللہ جو آج کی سائنس اور ٹیکنالوجی ہے کہ وقت آئے گا انشاءاللہ ضرور 110% کوئی نہ کوئی جنریشن ہماری ایسی آئے گی جو جیسے ہم اس ٹائم نا جہازوں میں سفر کرتے ہیں، ایک وقت ایسا بھی آ گیا ہم اسپیس شپ میں سفر کرنا انشاءاللہ الرحمن بہت ہی آسان ہوگا. جو اس کے لیے آنر اٹس اے گڈ کوشچن فرام یو ڈیئر بردر. یہاں پر جو میں عوام کو کہنا چاہتا ہوں یہ پریکٹیکلی کمپلیٹلی امپاسبل ہے کہ اس وقت میں چاند پہ جا رہا ہوں یا چاند پہ مجھے جانا ہے، یہ کچھ بھی ایسا ویسا نہیں ہے. یہ ابھی سائنٹسٹس کے لیے مشکل ہوتا ہے کہ وہ چاند پہ جائے. آپ کو پتہ ہے اس میں خربوں ٹریلینس خرچہ ہوتا ہے کہ وہاں پر جب بھی کوئی اسپیس شپ جاتی ہے ایک صرف اور صرف ایک پریکٹیکل ہی ہوتا ہے کہ وہ ہم وہاں پر ایک تجربہ کر سکیں وہاں پر پہنچنے کی. اینڈ ریسنٹلی جو ہمارا یہ جو تجربہ تھا چندریان 3 جو سکسیزفل لانچ ہوا اس کے بعد ہی انشاءاللہ جو بڑے بڑے بزنس ٹائکونس ہے یا جو بالی ووڈ سٹارز ہے بگ نیمز ہیں انہوں نے جب پرچیز کیا تو میں نے بھی سوچا کہ میں بھی اس میں کوشش کرتا ہوں ایز اے سٹیزن آف کشمیری کہ ہم کشمیری بھی شانہ بشانہ پورے ہندوستان کے ان بزنس مین کے ساتھ چل سکتے ہیں. ہم ان سے پیچھے نہیں ہیں، ہم ان سے کم بھی نہیں ہیں، لیکن یہاں پر ہمیں ایک چیز کا خاص خیال رکھنا ہے کہ یہ صرف اور صرف آنری ہوتا ہے. یہ کوئی پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہوتا ہے کہ آپ ابھی جائیں گے، آپ نے لینڈ لیا تو اب آپ اس کے مالک ہو گئے تو آپ اب وہاں جائیں گے، وہاں پر گھر بنائیں گے. اب وہاں پر تحصیلدار کون ہے، جیسے کہ باقی کشمیریوں کے دماغ میں خیال آئے گا تحصیلدار کون ہے، پٹواری کون ہے. یہ چیز نہیں ہوتا ہے. دس از سمپلی این آرگنائزیشن، دس از سمپلی جو ایک آرگنائزیشن ہے انٹرنیشنل لونر سوسائٹی جنہوں نے پہلا قدم چاند پہ رکھا تھا 20 جولائی 1969. تو ان کے پاس یہ اتھارٹی ہے، وہ آپ کا پروفائل سلیکٹ کرتے ہیں، چیک کرتے ہیں اور آپ کسی کو یہ ٹوکن آف لو ایز گفٹ کرتے ہیں. اور کوئی بھی اس میں کوئی کارنامہ بڑا کارنامہ میں نے نہیں کیا ہے. اس سے بڑے کارنامے میں نے الحمدللہ اپنی لائف میں کیے ہیں. اپنی کشمیر کا نام اس سے لو تھا میرے پاپا کے لیے جو میں نے اپنے پاپا کو گفٹ کیا. اس میں بہت سارے اب ایسے بھی ویب سائٹس کریٹ ہو جائیں گے جو اسکیمز بن کے آئیں گے. تو میں گزارش کروں گا آپ سب سے کہ کسی بھی اسکیم میں ٹریپ نہیں ہوئے گا. اگر کوئی بھی ویب سائٹ آپ کو پیسہ پہلے مانگتی ہے تو سمجھ لیجئے گا کہ یہ ٹریپ ہے. اگر آپ کا پروفائل وہ مانگتے ہیں، آپ اپنا پروفائل دے دیتے ہیں تو اس کے بعد پراپر تحقیقات کے تھرو ہی آپ اگر کوئی بھی انویسٹمنٹ کرنا چاہیں گے. یہ کوئی بڑی انویسٹمنٹ نہیں ہے، لاکھوں کی انویسٹمنٹ نہیں ہے، ہزاروں کی بات ہے، کچھ ہی ہزاروں کی بات ہے. جو نامنل چارجز ہوتے ہیں آپ کے ڈاکومنٹ بننے کے لیے وہی ہوتا ہے، باقی کچھ نہیں ہے.